दराज पैसिफिक ओशन में मौजूद ये है पोम्पी आइलैंड, जो अपने मैंग्रोव्स के जंगलात के नीचे एक ऐसा राज छुपाए बैठा है जिसको देखकर इंसानी दिमाग दंग रह जाता है। पोम्पी आइलैंड की तन्हाई का अंदाजा लगाया जाए तो इसके सबसे करीब पापा न्यू गिनी है, और वो भी यहाँ से 1900 किलोमीटर दूर है। और दूसरे नंबर पे जापान है, जो कि 3600 किलोमीटर दूर। ऊपर से देखा जाए तो पोम्पी आइलैंड सिर्फ जंगलात और मैंग्रोव से भरा हुआ है, लेकिन हकीकत में इस जंगल के नीचे छुपा है रूहों और आत्माओं का शहर। जी हाँ, एक ऐसा शहर जहाँ यहाँ के लोकल्स जाने से डरते हैं। ऐसा माना जाता है कि अगर किसी ने यहाँ जाने की कोशिश की या इस शहर के ये शहर पोम्पी आइलैंड के ईस्ट में फॉरेस्ट के नीचे छुपा हुआ है। यहाँ जाने के लिए पहले पोम्पी आइलैंड के किंग से परमिशन लेनी पड़ती है, और एक खास रस्म पूरी करने के बाद कावा के पौधे की जड़ों से बनाई गई एक अनोखी ड्रिंक पिलाई जाती है, जिसको एक पत्थर पर रगड़ रगड़ कर बनाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि ये सारी रस्म पूरी करने के बाद नैन मेडोल की आत्माएं हमला नहीं करती। जंगल में जाने के बाद भी नैन मेडोल को पूरी तरह से नहीं देखा जा सकता, क्योंकि मैंग्रोव्स और उनकी जड़ों ने यहाँ बने स्ट्रक्चर्स को पूरी तरह छुपाया हुआ है। घने जंगल के बीच छुपा ये है यहाँ का सबसे बड़ा स्ट्रक्चर, जिसको 800 साल पहले पत्थरों के बड़े बड़े पिलर्स की मदद से बनाया गया था। ये खास पत्थर बसाल्ट रॉक कहलाता है, जो लावा के ठंडे होने की वजह से बनता है। एक एक पत्थर का स्लैब कम से कम भी 5 टन वजनी है, यानी करीब 4 सेडान गाड़ियों के बराबर। पर यहाँ कुछ ऐसे पत्थर भी हैं जिनका वजन 70 टन यानी 70,000 किलोज तक भी हो सकता है। इतना ज्यादा वजन आजकल की एडवांस्ड मशीनरी की मदद से उठाना भी काफी चैलेंजिंग हो सकता है। तो सोचें ये काम 800 साल पहले पैसिफिक ओशन की वीरानियों में कैसे किया गया होगा। इस पहेली की दिलचस्पी गीजा के पिरामिड्स और ईस्टर आइलैंड्स में बने पत्थरों के स्कल्पचर से हरगिज कम नहीं है। सबसे बड़ी बात यह है कि आसपास का सारा एरिया सिर्फ कोरल रीफ और जंगलात से भरा हुआ है। यहाँ इस किस्म के पत्थर मौजूद ही नहीं है, तो फिर आखिर ये पत्थर लाए कहाँ से गए और इनको उठाया कैसे गया होगा। लोकल्स के बीच कहानियां मशहूर हैं कि ये काम जादू की मदद से किया गया था, पर इसकी असल वजह क्या है ये जानना काफी मुश्किल हो सकता है, क्योंकि ना ही यहाँ की कोई रिटन हिस्ट्री है और ना ही एविडेंस। सिर्फ कहानियां हैं जो सदियों से चेंज होती आ रही हैं। इस पूरे शहर को अच्छी तरह स्टडी करने के लिए यहाँ के मैंग्रोव्स को काटना बहुत जरूरी है। फिजिकली ये काम तो पॉसिबल नहीं, इसीलिए टेक्नोलॉजी की मदद लेने का फैसला किया गया। लिडार स्कैनिंग डिवाइस को ड्रोन में इंस्टॉल करके इस पूरे एरिया की स्कैनिंग स्टार्ट की गई। लिडार की वेव्स दरख्तों के बीच में से तो गुजर सकती हैं, लेकिन ठोस पत्थरों से टकराकर वापस लिडार डिवाइस में रिकॉर्ड हो जाती हैं। लिडार के इस डेटा की मदद से अब इस पूरे एरिया का एक 3D मॉडल बनाया जा सकता है। लिडार स्कैन कंप्लीट होने के बाद जो रिजल्ट सामने आया उसने इस पूरे एरिया के छुपे हुए स्ट्रक्चर्स का एक शानदार मंजर पेश किया। यहाँ दरख्तों के नीचे छुपे करीब 90 स्ट्रक्चर्स उभर कर सामने आ गए। इसमें रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्सेस, टेम्पल्स और रिचुअल प्लेसेस भी थी। एक छुपे हुए रिचुअल स्ट्रक्चर का जायजा लिया गया तो उसमें 800 साल पुराना सकाओ पाउंडिंग स्टोन अभी भी मौजूद था। वही पत्थर जिस पर कावा की जड़ों को रगड़ रगड़ कर सकाऊ नामी ये ड्रिंक आज भी बनाई जाती है। मजीद इन्वेस्टिगेशन की गई तो मालूम पड़ा कि असल में हर एक स्ट्रक्चर एक अलग मैन मेड आइलैंड पे बनाया गया है, और इन तमाम आइलैंड्स के गिर्द बड़े बड़े पत्थरों से आर्टिफिशियल सी वॉल भी बनाई गई थी ताकि समंदरी लहरों से बचा जा सके। क्या ये कोई सुपर ह्यूमंस थे या फिर वाकई ये काम आत्माओं या जादू की मदद से किया गया था? बेशक छोटे ही सही, लेकिन मैन मेड आइलैंड्स वो भी उस दौर में बनाना वाकई किसी चमत्कार से कम नहीं है। एक तरफ आज की इतनी एडवांस टेक्नोलॉजी के बावजूद भी दुबई के वर्ल्ड आइलैंड्स वापस समंदर की नजर हो रहे हैं, और दूसरी तरफ नैन मेडोल में बसने वाले 800 साल पहले मैन मेड आइलैंड्स का पूरा शहर बनाए बैठे थे।
آپ کو یہ بات جان کر حیرت ہوگی کہ نین میڈول کے تمام اسٹرکچرز میں لگے بسالٹ راک کا وزن 7 لاکھ ٹن سے بھی زیادہ بنتا ہے۔ یہ اتنا ہی وزن ہے جتنا 8 ایئر کرافٹ کیریئرز کا ہوتا ہے، یا پھر دنیا کی سب سے بڑی فریٹ ٹرین جو کہ 8 کلومیٹر لمبی تھی، ایسی 8 ٹرینز کا وزن نین میڈول کے اسٹرکچرز کے وزن کے برابر بنتا ہے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں بسالٹ راک یہاں آیا کہاں سے؟ پومپی آئی لینڈ کی دوسری سائڈ پہ قریب 18 کلومیٹر دور بسالٹ راک کی ایک کوئری تلاش کی گئی، اور وہ بھی درختوں نے چھپائی ہوئی تھی۔ 150-200 فٹ اونچی کوئری پہ چڑھ کر دیکھا گیا تو وہاں حیرت انگیز طور پہ ابھی تک بسالٹ راک کے سلیبز موجود تھے، جو شاید کسی وجہ سے یہیں پڑے رہ گئے۔ ان سلیبز پر دھوئیں اور راکھ کے نشانات پائے گئے، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے بیچ میں آگ لگا کر اوپر پانی ڈالا جاتا تھا، جس سے بسالٹ راک سلیبز کی صورت میں کوئری سے الگ ہو جاتے تھے۔ پیسیفک اوشن میں 800 سال پرانے مین میڈ آئی لینڈز کی پہیلی کا کچھ حصہ تو سالو ہو چکا تھا۔ اب باری تھی یہ جاننے کی کہ ان پتھروں کو کوئری سے 18 کلومیٹر دور نین میڈول تک کیسے لے جایا جاتا تھا۔ جیسا کہ آپ نے پہلے جانا کہ ایک پتھر 5 ٹن سے 70 ٹن تک وزنی ہے۔ اتنا زیادہ وزن پومپی آئی لینڈ کے بیچ سے لے جانا پاسبل نہیں ہے، کیونکہ سٹون کوئری اور نین میڈول کے بیچ اونچے پہاڑوں نے راستہ روکے رکھا ہے۔ اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہو سکتا ہے کہ یہاں سے کسی طرح ان پتھروں کو اوشن تک پہنچایا جاتا تھا، اور پھر آئی لینڈ کی دوسری سائڈ تک کسی بوٹ میں رکھ کر پورا گول گھوم کر نین میڈول تک پہنچایا جاتا تھا۔ اس تھیوری کو ثابت کرنے کے لیے نین میڈول کے ساتھ سی فلور کو سونار اسکیننگ سے سرچ کیا گیا۔ وہاں 300 فٹ کی گہرائی میں کچھ ایسے آبجیکٹس اسکین ہوئے جو شاید کسی بھی طرح سی فلور کا حصہ نہیں لگ رہے تھے۔ معلوم پڑا کہ کچھ بسالٹ راک کے پلرز اوشن کے فلور پر بھی موجود تھے، جو شاید ٹرانسپورٹ کے دوران سمندر میں گر گئے تھے۔ یہ پلرز اس بات کا ثبوت ہیں کہ نین میڈول تک اتنے بھاری پتھر سمندر کے ذریعے ہی لائے جاتے تھے۔ نین میڈول پر ریسرچ کے دوران ہر موڑ پر کچھ نیا دیکھنے کو مل رہا تھا۔ ریسرچرز کا خیال ہے کہ اگر یہاں رہنے والے اس دور میں بھی اتنے بھاری پتھروں کو سمندر کے راستے ٹرانسپورٹ کر سکتے تھے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ دوسرے آئی لینڈز پر بھی گئے ہوں گے۔ پومپی آئی لینڈ سے 15 کلومیٹر دور اینٹ اٹول نامی آئی لینڈ کا جائزہ لیا گیا۔ وہاں پر بھی کئی مقامات پر بسالٹ راک کے پلرز اور ڈھیر سارے سکاؤ اسٹونز نظر آئے۔ یعنی یہ کوئی معمولی لوگ نہیں بلکہ بہت زیادہ اسکلڈ لوگ تھے، جو 800 سال پہلے بھی سمندری لہروں کا مقابلہ کر کے ہیوی کارگو ٹرانسپورٹ کر سکتے تھے۔ ریسرچرز اور ہسٹورینز کی ٹیم نے پومپی آئی لینڈ کا مزید جائزہ لیا تو انہیں ایک اسٹون آرٹ کی سائٹ نظر آئی، جہاں پتھروں پر مختلف کارونگز ہو رکھی تھی۔ اب یہ کارونگز 800 نہیں بلکہ قریب 2000 سال پرانی ہے، جن میں ایک انوکھا سمبل بھی تراشا ہوا دکھائی دیا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ ایسا ہی سیم سمبل 3600 کلومیٹر دور آج کے نیو کیلیڈونیا میں بھی دیکھا جا چکا ہے۔ یعنی یہ سمبل جس کسی نے بھی بنایا تھا ان کے لیے سمندری سفر بچوں کا کھیل تھا۔ اتنا بڑا سفر بغیر جی پی ایس اور ایڈوانسڈ اکوپمنٹ کے کرنا، اور کئی صدیوں پہلے مین میڈ آئی لینڈز اور اس کے اوپر اتنے بڑے اسٹرکچرز بنانا، یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہاں اس دور کی رولنگ ایلیٹ رہتی تھی۔ پر ابھی تک یہ کسی کو بھی معلوم نہیں ہے کہ اتنا بڑا سسٹم چھوڑ کر یہ آخر چلے کہاں گئے۔ کیا یہاں کوئی نیچرل ڈیزاسٹر آیا تھا یا پھر ان کو سمندر نگل گیا؟ امید ہے زین ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔